Assalamu alaikum dear students. Today our lesson is the sermon at Banaras. ठीक है, ये लेसन हमने पढ़ना है। sermon का मतलब क्या होता है? sermon का मतलब होता है religious lecture. ठीक है, कोई भी religious lecture अगर हम देंगे किसी भी मज़हब के बारे में, कुछ अच्छी बातें, moral बातें कहेंगे तो उसको हम कहते हैं sermon. at बनारस, बनारस आपको पता है ये एक मशहूर टाउन है उत्तर प्रदेश में। ठीक है, स्टेट यूपी जिसको हम बोलते हैं उत्तर प्रदेश, वहाँ का ये एक मशहूर टाउन है ये। और बनारस के बारे में एक ख़ास बात ये है कि ये दरिया गंगा के किनारे वाक़ा है। ठीक है, तो यही है इस लेसन का नाम, द सर्मन एट बनारस, मतलब कि वो रिलीजियस लेक्चर जो बनारस में दिया गया। और ये लेसन जो है ये गौतम बुद्धा के बारे में है। आपने लॉर्ड बुद्धा का नाम सुना होगा। ही वॉज द फाउंडर ऑफ बुद्धिज़्म। बुद्धिज़्म एक रिलीजन है, जैसे कि इस्लाम है, जैसे कि क्रिश्चियनिटी है, जैसे कि सिख मज़हब है, ऐसे ही ये बुद्धिज़्म भी एक रिलीजन है। ठीक है, देखिए आज हम इसी के बारे में पढ़ेंगे। लेसन में हमने पढ़ना है लॉर्ड बुद्धा के बारे में कि इनकी अर्ली लाइफ कैसी रही, तो फिर कैसे स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन हुई। ठीक है, आज हम इसी के बारे में पढ़ेंगे। देखिए, Siddhartha Gautama, 569 BC to 483 BC, a young prince raised in a life of royal ease and protected from the miseries and cruelties of the world outside the palace gates, underwent a spiritual transformation that made him the Buddha, the enlightened one. देखिए, आपने सुना होगा लॉर्ड बुद्धा जो थे ये एक राजकुमार थे, ये एक प्रिंस थे। ठीक है, हाँ, तो एक राजा के बेटे थे, इनका नाम था सिद्धार्थ गौतमा। तो ये कब पैदा हुए थे? 569 BC टू 483 BC इनका लाइफ स्पेन था। BC यू नो कि BC स्टैंड्स फॉर बिफोर क्राइस्ट, जिसको हम उर्दू में कबल मसीह कहते हैं। ठीक है, देखिए ये शहजादे थे, प्रिंस थे, ये राजकुमार थे। तो इनकी ज़िंदगी जो थी ऐशो इशरत में गुजरी थी। ये बहुत रॉयल थे, बहुत ज़्यादा अमीर थे। रॉयल हम अक्सर उनको कहते हैं जो कि राजा राजाओं की फैमिली से बिलोंग करते हैं। तो इनकी लाइफ जो थी बड़ी ही कंफर्ट में गुजरी थी और इन्होंने ज़िंदगी में कभी भी मिजरीज़ नहीं देखी थी। मिजरीज़ मतलब परेशानियाँ एंड क्रुअल्टीज़, या किसी भी टाइप का, किसी भी किस्म का जुल्म इनको पता भी नहीं था। ये क्या होता है, परेशानी क्या होती है, गम क्या होता है, जुल्म क्या होता है। क्योंकि एक रॉयल फैमिली से बिलोंग करते थे तो इनकी लाइफ में ऐसा कुछ नहीं था। आउटसाइड द पैलेस गेट्स, पैलेस हम किसको कहते हैं? महल को। तो अंडरवेंट अ स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन दैट मेड हिम द बुद्धा, द एनलाइटेंड वन। तो फिर क्या होता है कि फिर इनको स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन होती है। स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन क्या, हम किसको हम कहते हैं? अ फंडामेंटल और वी कैन से अ बेसिक चेंज इन अ पर्सन स्पिरिचुअल लाइफ, जो सैक्रेड लाइफ होती है तो उसमें एक ज़बरदस्त चेंज आना, एक फंडामेंटल चेंज आना, उसको हम बोलते हैं स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन। तो फिर इनका नाम पड़ा बुद्धा, द एनलाइटनड वन। जब इनको एनलाइटनमेंट मिली, एनलाइटनड वन हम किसको बोलते हैं? जब इनको दुनिया की हकीकत का पता चला तो इनको स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन हुई। तो फिर उसके बाद इनका नाम पड़ा बुद्धा। ठीक, देखिए, द प्रिंस रिनाउंस्ड हिज फैमिली, फॉर्चून एंड किंगडम इन परस्यूट ऑफ लिबरेशन। ये शहजादा जो था, ये राजकुमार जो था लॉर्ड बुद्धा, इन्होंने अपनी फैमिली को छोड़ दिया, तर्क किया। अपनी जो इनका फार्चून था, खुशकिस्मती जिसको हम बोलेंगे, क्योंकि इनकी ज़िंदगी ऐशो इशरत में थी, क्योंकि एक राजा घराने में पैदा हुए थे, राजा राजाओं के बेटे थे। तो इन्होंने लेकिन अपनी इस फैमिली को छोड़ दिया, अपने इस फार्चून को छोड़ दिया और अपनी इस सल्तनत को छोड़ दिया। क्यों? अपने आप को इन्होंने बिल्कुल आज़ाद किया। क्यों? ये जानना चाहते थे कि दुनिया की हकीकत क्या है। ही वॉज डीपली स्ट्रक बाय अ प्रोफाउंड क्वेश्चन। इनके जहन पे एक गहरा सवाल छाया हुआ था कि असल में दुनिया का क्या मकसद है, मतलब कि दुनिया की हकीकत क्या है। How can the sufferings of the world be ended? As he was deeply moved by the plight of people suffering from poverty, sickness and old age. तो इनके जहन पे क्या सवाल सवार हुआ था कि आखिर इस जो दुनिया में परेशानियां हैं, गम है, इनको कैसे ख़त्म किया जा सकता है। क्योंकि इन्होंने देखा था
پورٹی مطلب غربت، اور سکنس مطلب بیماری، جو بیمار لوگ تھے، اینڈ اولڈ ایج جو بوڑھے لوگ تھے، ان کی حالت زار انہوں نے دیکھی تھی، جن کی وجہ سے یہ ہل گئے تھے اور یہ جاننا چاہتے تھے کہ ان سفرنگس کا کیا علاج ہے، مطلب ان سفرنگس کو کیسے دنیا سے ختم کیا جا سکتا ہے۔ He became a wandering ascetic, practiced yogic disciplines and meditation۔ تو انہوں نے کیا کیا، یہ بھٹکتے رہے۔ ascetic کس کو ہم کہتے ہیں؟ جو اوائڈ کرتا ہے فزیکل پلیجرز کو، جو اوائڈ کرتا ہے، جو دنیا کی خوشیاں، دنیا کی عیش عشرت اور آرام کو چھوڑ دیتا ہے، ان کو ہم بولتے ہیں ascetic، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھٹکتے رہے، ascetic بنے، پریکٹائزڈ یوجک ڈسپلنز، اور انہوں نے کیا کیا کہ یوجک ڈسپلنز ان کو ہم کہتے ہیں ذہن کو قابو کرنے کی مشق، جو ایکسرسائز کرتے ہیں، یوگا جس کو ہم بولتے ہیں، وہ بھی انہوں نے کیا، اینڈ میڈیٹیشن، اور عبادت بھی بہت ساری کی۔ ہی آلسو پریکٹائزڈ سیور فارمز آف asceticism almost to the point of death by starvation but all in vain۔ تو انہوں نے جو بھی مطلب فارمز آف asceticism تھی، مطلب کہ انہوں نے بہت اپنی زندگی چینج کی، بہت سادی زندگی گزارنی شروع کی، اور انہوں نے asceticism کے سارے طریقے اپنائے، جو بھی طریقے تھے، اتنا کچھ کیا کہ انہوں نے فاقہ کشی بھی کی تاکہ ان کو اس سوال کا جواب مل جائے، لیکن سب کچھ ضائع تھا کیونکہ ابھی ان کو اس سوال کا جواب نہیں مل رہا تھا۔ Finally he sat under a Bodhi tree, determined not to rise from meditation unless he found answer to this question۔ تو فائنلی کیا ہوتا ہے کہ یہ ایک بودھی ٹری کیا ہوتا ہے؟ یہ ایکچولی ایک پیپل ٹری ہوتا ہے، تو اسی کے نیچے یہ بیٹھتے ہیں 7 دن تک، کیونکہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کو اس کوسچن کا آنسر مل جائے۔ کس کوسچن کا؟ کہ دنیا کی حقیقت کیا ہے، اور دنیا میں یہ جو سفرنگس ہیں ان کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ 7 دن تک اس درخت کے نیچے بیٹھتے ہیں، پیپل ٹری جو ہوتا ہے، تو پھر وہیں پہ ان کو اس سوال کا جواب مل جاتا ہے۔ پھر اس درخت کا نام رکھا جاتا ہے بودھی ٹری مینز ٹری آف وزڈم، ٹھیک ہے، دانائی کا درخت جس کو ہم کہتے ہیں، وزڈم مینز دانائی، کیونکہ ان کو یہیں پہ بیٹھ کے اس کا سوال کا جواب مل جاتا ہے۔ Determined not to rise from meditation unless he found answer to his question۔ تب تک یہ 7 دن عبادت کرتے رہتے ہیں اس درخت کے نیچے، جب تک نہ ان کو اس سوال کا جواب مل جاتا ہے۔ دیکھیے، بدھاز مین آبجیکٹو واز ٹو ایلیمنیٹ ہیومن سفرنگ۔ بدھا کا مین مقصد کیا تھا؟ کہ ہیومن سفرنگ کو کیسے ختم کیا جائے، مطلب جو کہ غم ہے، دکھ ہے دنیا میں، اس کو کیسے ختم کیا جائے۔ His 4 noble truths are a key to eliminate all human agony۔ تو انہوں نے پھر 4 noble truths دیے، 4 حقیقی سچائیاں، مطلب 4 حقیقتیں، تو جو بیسک رہیں کن کو؟ انسانی درد کو کم کرنے کے لیے، ختم کرنے کے لیے۔ The first noble truth says that life is full of suffering and pain۔ تو پہلا جو ٹروتھ انہوں نے بولا وہ ہے یہ کہ پہلے جو ہر کسی کی زندگی جو ہے اٹ از فل آف سفرنگ اینڈ پین، ہر کسی کی زندگی میں دکھ، درد، پریشانیاں آتی رہتی ہیں۔ دا سیکنڈ نوبل ٹروتھ از دیٹ پین از کازڈ بائی ہیومن ڈیزائرز اینڈ ایمبیشنز۔ اب اس کا ریزن کیا ہے؟ کیوں دکھ ہے دنیا میں، کیوں درد ہے دنیا میں؟ کیونکہ ہم رکھتے ہیں چاہتے ہیں، مقصد زندگی کا کچھ، جس کی وجہ سے جو ہماری خواہشیں ہیں پھر یہ پوری نہیں ہوتی ہیں، تو اسی کی وجہ سے ہم پین میں مبتلا ہوتے ہیں، دکھ میں مبتلا ہوتے ہیں۔ The third noble truth says that liberation from pain and suffering is possible۔ تو تیسرا اصول کیا بولا انہوں نے؟ تیسرا جو ٹروتھ ہے وہ کیا بولا انہوں نے؟ کہ پین جو ہوتی ہے، یہ دوسرا تھا، تیسرا بولا انہوں نے کہ اس پین اور اس سفرنگ سے ہم بالکل اپنے آپ کو آزاد کر سکتے ہیں، مطلب کہ یہ پاسبل ہے، ہم اس سے چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ اینڈ دا فورتھ نوبل ٹروتھ سیز ہاؤ ٹو اٹین دس لبریشن۔ اور چوتھا ٹروتھ کیا ہے کہ ایک سیکنڈ،